अस्सलाम वालेकुम। मैं सिराजुद्दीन सलाम कश्मीर पैट्रियट की इस अवेयरनेस बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। आज हम बात करेंगे जो बर्फ़ हटाने की मशीनें, जो स्नो क्लियरेंस मशीनें हमारे रोड की इस ब्लैक टॉपिंग को तबाह बर्बाद करती हैं, और इसके पीछे एक बड़ा एक एजेंडा होता है, एक बड़ा प्रोपेगेंडा होता है, जिससे आवाम का लाखों करोड़ों रुपया जो है ज़ाया किया जाता है। इसके मुतालिक मैं आज आपको थोड़ा अवेयर करूँगा। अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह रहमान बहुत सारा जो आम लोगों का पैसा है, गरीब लोगों का पैसा है, वो बचेगा। और जो डिपार्टमेंट्स ब्लैक मेलिंग करते हैं और जो डिपार्टमेंट्स तबाही और बर्बादी करते हैं हमारे रोड्स की विंटर के नाम पे, इसके मुतालिक मैं आज आपसे बात करूंगा। सबसे पहले जो हमारे रोड बनाने वाले एजेंसीज हैं, एक तो PMGSY रोड बनाती है, दूसरा R&B रोड बनाती है, नरेगा में बहुत सारे रोड बनते हैं जो छोटे छोटे रोड होते हैं, और ब्लॉक में भी ऐसे बहुत सारे रोड बनते हैं। लेकिन मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, ये आपको बताना चाह रहा हूँ कि जब ये बर्फबारी होती है, ये हर साल होती है, तो जो हमारे डिपार्टमेंट्स हैं, जो हमारी गवर्नमेंट है, जो हमारी सरकार है, उनको तो ये मालूम है कि कश्मीर में हर साल बर्फबारी होती है। तो हमारे रोड उसी स्टैंडर्ड के होने चाहिए जो बर्फबारी में टिक सके, जो बर्फबारी में चलने के काबिल रह सके। लेकिन हमारे रोड्स बदकिस्मती से उस हिसाब से नहीं बनाए जाते हैं। आप अगर देखेंगे तो उन रियासतों के रोड्स जहाँ पर बर्फबारी नहीं होती है, वो रोड्स हमारे रोडों से अच्छे होते हैं। वहाँ तो बर्फबारी होती नहीं है, लेकिन जो हमारी पहले से बेसिक प्लानिंग होती है रोड्स बनाने की, वो सही नहीं होती है। क्योंकि वो होता है, हमारे जो रोड बनते हैं वो होते हैं जस्ट टाइम पास, पैसा निकालना, पैसा ईंटने वाली बात होती है। एक्चुअल क्या होता है, जब हम देखते हैं हमारे गाँव में, हमारे देहात में जो रोड है बिल्कुल खस्ता हालत में है। जो स्नो कटर्स मशीनें, जो स्नो क्लियर्स मशीनें हैं, वो हमारे रोड्स को खराब कर देती है इस नाम पे कि हमें बर्फ उठाना है। बर्फ उठाने के साथ साथ में पहले रोड का ख्याल रखना होता है। और जो छोटे छोटे रोड्स हैं जहाँ पर गवर्नमेंट मशीनरीज भेजते हैं, JCB, मैक्सिमम तो JCBs होते हैं, क्योंकि पिछले साल में 154 मशीनरीज पूरे जम्मू कश्मीर में थे। 154 मशीनरीज थे जो पूरे जम्मू कश्मीर में स्नो क्लियरेंस कर रही थी, रोड साफ कर रहे थे। लेकिन उसके बाद में डिपार्टमेंट्स क्या करते हैं, ये JCB से, ये JCB को काम दिया जाता है कि आप ये बर्फ हटवाओ। लेकिन ये JCBs का काम नहीं है, उससे हमारे रोड खराब होते हैं, खस्ता होते हैं। आज मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि आज आप अवेयर रहे, क्योंकि अभी बर्फबारी हुई नहीं है। गवर्नमेंट का एक प्रोसीजर है कि जो भी कोई रोड बनेगा 3 साल तक उसको ठेकेदार अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी पे ठीक करेगा, कोई भी फॉल्ट हो। एक रोड का मैं फॉलो अप कर रहा हूँ, 1.5 साल पहले बना हुआ है, 15 दिन में खराब हो गया है, आज तक उसको दोबारा से रिपेयर नहीं कराया गया। अब डिपार्टमेंट्स को क्या होते हैं, जो सफेद बर्फ गिरती है, मैं सफेद इसलिए बोल रहा हूँ, मुझे पता है बर्फ सफेद होती है, लेकिन आपको इसलिए बता रहा हूँ कि जब सफेद बर्फ गिरती है, इसके नीचे आपको मैं बताऊंगा कितने काले कारनामे दब जाते हैं गवर्नमेंट के, खासकर R&B के, PMGSY के, और बहुत सारे ब्लॉक के भी इसके नीचे दब जाते हैं। ये खराब रोड्स को फिर ये जिम्मेदार ठहराते हैं कि देखो ये बर्फ उठाने की वजह से ये रोड्स जो है ये खराब हो गए। जहां पर मैनुअल, मतलब आदमियों से जहां बर्फ उठाना होता है, वहां ये मशीन लगा देते हैं, और मशीनें या तो डेप्थ में जाएंगे तो रोड को भी खराब करेंगे, ब्लैक टॉप को भी उठाएंगे, मैगडम को उठाएंगे, और या तो ऊपर से ही उठाएंगे, वो बर्फ वहीं रहती है, बस दब जाती है। फिर कोरे में जब उसका कोरा लग जाता है, आइस बन जाता है, तो बहुत सारी कैजुअलिटीज उस पर हो जाती है, लोग गिर जाते हैं, चलना मुश्किल हो जाता है, बहुत सारी तकलीफें होती है। लेकिन जो बेसिक अच्छा प्रोसीजर है, सही प्रोसीजर है, वो स्नो क्लियरेंस मशीन होती है अलग, उसके लिए उसमें JCB नहीं लगता है, उसमें अलग मशीन होती है, जहां से वो रोड बिल्कुल क्लियर हो और जो ब्लैक टॉपिंग हो वो भी सेव रहे। अब डिपार्टमेंट्स क्या कहते हैं, डिपार्टमेंट्स में गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, डिपार्टमेंट्स में R&B हो या PMGSY या कोई और सरकारी एजेंसी हो, वो क्या करते हैं, वो कहते हैं कि बर्फ पड़ गई, जो भी हमारे खस्ता रोड थे, जहां से भी हमने नकली बिल्स बना के पैसा निकाला है और काम किया ही नहीं है, वहां पर क्या करते हैं, वो कहते हैं कि बर्फ के नीचे ये खराब हो गया। आप मुझे खुदा रहा एक बात बता दीजिए, क्या गवर्नमेंट को मालूम नहीं है कश्मीर में हर साल बर्फबारी होती है? हमारे रोड किस स्टैंडर्ड के होने चाहिए जो बर्फ हर साल सह सके? ये तो ऐसा नहीं है कि अचानक बर्फ आ गई, वो तो जैसे कोई अचानक हादसा हो जाता है, जैसे फ्लड का तो हमें पता नहीं होता है, अर्थक्वेक का पता नहीं होता है, लेकिन जो बर्फबारी हो रही है उसका तो हमें पता होता है। तो इसके नीचे, इस बर्फ के नीचे ये काले कारनामे जो गवर्नमेंट के हैं ना, ये कैसे दब जाते हैं? मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अब आज अभी तो बर्फबारी हुई नहीं, आप क्या कीजिए, आप अपने आस पड़ोस के जितने भी आपके रोड्स हैं जो गवर्नमेंट ने नए बनाए या पुराने, आप उनके फोटोग्राफ्स लेके रखिए, अपने मोबाइल में रखिए,
اس کے بعد آپ دیکھیں ان کی کنڈیشن کیا ہوگی برف گرنے کے بعد اور برف اٹھانے کے بعد. پھر گورنمنٹ کیا کہتی ہے, جو امپلیمنٹنگ ایجنسیز ہوتے ہیں گورنمنٹ کے, مطلب جن کے ساتھ وہ کمیشن کی ساز باز کر لیتے ہیں, برائب لے لیتے ہیں, پھر وہ کیا کریں گے, پھر کہیں گے کہ یہ سارا جو ڈیمیج ہوگا نا یہ برف کی وجہ سے ہو گیا. مجھے خدا رہا ایک بات بتا دیجئے, برف کوئی نئی چیز تو ہے نہیں کشمیر میں, ہر سال ہم پریپیئر رہنے چاہیے اس کے لیے, ہر سال ہمارے پاس یہی مسئلہ ہوتا ہے. اچھا, سنو کلیئرنس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے, ہمارے جو کھمبے لگائے ہوتے ہیں الیکٹرک ڈپارٹمنٹ نے وہ بھی گر جاتے ہیں. اچھا, دوسری چیز یہ ہے کہ ہم راستے میں چل نہیں سکتے ہیں, وجہ کیا ہوتی ہے, ہم مشینوں سے برف اٹھاتے ہیں. تو ہم مینول ورکرز کو پریفر نہیں دے دیتے ہیں. جو مینول ورکرز ہوتے ہیں, جو مزدور ہوتے ہیں, دیہڑی والے ہوتے ہیں, ان کو ہم پریفر نہیں دیتے ہیں. مشینوں سے ایک تو روڈ ہمارا خراب ہو جاتا ہے, مین ہائی ویز پہ آپ کی مشینز ٹھیک ہے, جو بڑے بڑے روڈس ہیں ان پہ آپ کی مشینز ٹھیک ہے, لیکن جو آپ کے چھوٹے لنک روڈس ہیں, محلوں میں ہے, ولیجز میں ہے, ان کو آپ برف مینول اٹھا لیجئے. اور اگر مشینز کی بھی ضرورت ہے تو مشینز بھی اٹھا لیجئے, لیکن اس ڈپارٹمنٹ کو میک شیور کرنا چاہیے پہلے کہ اس سے کوئی روڈ ڈیمیج نہ ہو. کیونکہ اینڈ آف دا ڈے کیا ہوتا ہے, ایک ڈپارٹمنٹ دوسرے ڈپارٹمنٹ پہ انگلی اٹھاتا ہے, اور بیچ میں پسا ایک عام آدمی جاتا ہے جس کی ڈرینیج تباہ ہو جاتی ہے, جس کا روڈ خراب ہو جاتا ہے. یہ پیسہ ہمارا پیسہ ہے, پبلک کا پیسہ ہے, یہ کسی بھی گورنمنٹ آفیشل کے جیب کا پیسہ نہیں ہے. وہ ہینڈسم سیلریز لیتے ہیں, انجوائے کرتے ہیں, لیکن درفدر اس کو کر دیتے ہیں جس کی یہ سیلری, جو ان کو سیلری دے دیتا ہے ایک عام آدمی جو ہے نا, وہی سیلری ان کی دے دیتا ہے. گورنمنٹ کے پاس کوئی درخت نہیں لگے ہیں پیسوں کے, عام آدمی کے ٹیکس سے ان کو تنخواہ دی جاتی, ان کی ساری سویدھائیں, ان کی گاڑیاں, ان کے فلیٹس, ان کے سب کچھ جو بھی آسائش ہے ان کی گورنمنٹ کی طرف سے ہیں, وہ سب ایک عام آدمی کے پیسے سے ہوتا ہے. تو مہربانی کر کے اس کو میک شور اس ونٹر بنائے, اس میں کوئی دھاندلی گھوٹالا نہ ہو. ہاں, اور اب یہ میک شور کیجئے کہ اکثر کیا ہوتا ہے, سارے محلے والے جمع ہو جاتے ہیں بہت سارے جگہوں پر, کہتے ہیں کہ ہم نے پرسنلی اپنے جے سی بی یا مشین لگا کے یہ محلہ جو ہے کلیئر کروایا, اور بعد میں جو اس کی بل ہوتی ہے نا وہ ڈپارٹمنٹ نکالتا ہے. پلیز میک شور کیجئے اس ونٹر, ہم کسی کو بھی بلیک میلنگ نہیں کرنے دیں گے, ہم کسی کو بھی فراڈ نہیں کرنے دیں گے, ہم کسی کو بھی جو ہے نا کوئی اسکیم نہیں کرنے دیں گے. اگر لوگ خود برف اٹھا رہے ہیں تو وہ کوشچن مارک بنائے گورنمنٹ کو کہ وہ کیوں اٹھائیں گے برف, اور گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی مشینری پری ایکٹیو رکھے, تیار رہے, وہ جو برف پڑے اور وہ کلیئر کرے, اور کلیئر کرنے کے ساتھ میں وہ روڈز, ڈرینیج اور پولز جو بھی ہے ان کا خاص خیال رکھے. اور عام آدمیوں کو مزید تکلیف تو ہم جیل ہی رہے ہیں سرکار کی طرف سے, ان ڈپارٹمنٹس کی طرف سے, لیکن ان کے جو سارے فیک بلز ہوتے ہیں, جو فیک ورکس ہوتے ہیں, وہ ان کے حلال ہو جاتے ہیں برف گرنے کے ساتھ ساتھ ہی. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ کیا تھا کام, ابھی برف کے نیچے, خاص کر ہلی ایریا جو ہے جہاں پر زیادہ برف پڑتی ہے وہاں کے, تو انہوں نے آج ہی نقلی بلیں وغیرہ تیار کر کے رکھی ہوں گی. برف پڑنے سے ایک ہفتہ 10 دن پہلے وہ دکھائیں گے کہ بھائی ہم نے یہ جگہ پہ یہ کام کیا تھا. پھر جب برف پڑے گی تو وہ اس کے نام پہ پیسہ ایڈ لیں گے, اور کام بھی نہیں کریں گے, پیسہ بھی لے لیں گے. جیسے ہم دیکھتے ہیں آئے دن ویجیلنس کے چھاپے پڑتے رہتے ہیں, اینٹی کرپشن بیورو کے چھاپے پڑتے رہتے ہیں, بہت سارے انجینئرز پہ, بہت سارے ڈپارٹمنٹس پہ. اور پلیز اس سال اس میں ایک نیگیٹو پوائنٹ ایک ہے کہ اس میں ایویڈنس نہیں رہتا ہے کہ آپ نے کہاں پہ یہ روڈ کیا. اگر ہم مان لو آج ہم آر ٹی آئی کر کے انفارمیشن پوچھ لیتے ہیں تو یہ کہیں کہ ہم نے فلانی محلے میں بھی اٹھایا, فلانی جگہ پہ بھی اٹھایا. تو مین ریزن میرا یہی مقصد ہے یہ اویئر کرنے کا لوگوں کو کہ آپ بالکل ریڈی رہیے اس معاملے میں. اگر آپ کا جو آپ کے علاقے میں برف اٹھی ہے یا اٹھا رہے ہیں یا اٹھائیں گے, تب آپ بالکل یہ ویجیلنٹ رہے کہ یہ کون اٹھا رہا ہے, ڈپارٹمنٹ اٹھا رہا ہے کہ لوگ خود اٹھا رہے ہیں. ایسا نہ ہو کہ آپ خود اٹھائیں گے اور اس کا جو پیسہ, اس کا جو ناجائز فائدہ ہے وہ ڈپارٹمنٹ اٹھا لے. اور ڈپارٹمنٹ سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی وہ کوآپریٹ کرے. اور کشمیر پہلے سے ہی پیسا جا چکا ہے, کووڈ تھا, بہت مارا ماری تھی. جو مینول لیبرس ہیں ان کو موقع دے دیجیے, اور جہاں پر مشینریز کی ضرورت ہے وہاں وہ کیجیے, اور مہربانی کر کے انصاف کے ساتھ کام لے لیجیے, تاکہ جو یہ انصاف کا میسج اور حق کا میسج ہے نا یہ آگے جائے. تو انشاءاللہ رحمان نیکسٹ ویڈیو میں کوئی اور موضوع لے کے آپ کے سامنے حاضر خدمت ہو جاؤں گا. تب تک کے لیے خدا حافظ, السلام علیکم.